28 फरवरी 2026 जब आयतुल्लाह खामेनी को शहीद कर दिया गया और उसके बाद ईरान का नया सुप्रीम लीडर Somebody takes over who's as bad as the previous. मुश्तबा अली खामेनी बने। सैयद मुज्तबा हुसैनी खामेनी। लेकिन यहाँ पर अजीब बात यह है कि ना तो इनको पिछले बहुत सालों से किसी ने देखा है और ना किसी ने इनकी आवाज़ सुनी है, लेकिन फिर जैसे ही उसका नाम सुप्रीम लीडर के लिए सामने आया, अमेरिका के प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप ने इस नाम को सुनते ही रिजेक्ट कर दिया। Trump says he's not happy with the appointment of Mojtaba Khamenei as Iran's new supreme leader. I always say that would be about the work. क्योंकि ईरान के आम लोग तो मुश्तबा खामेनी को नहीं जानते, लेकिन अमेरिका की CIA और इजराइल की मोसाद मुश्तबा खामेनी को बहुत ही अच्छे तरीके से जानती है और उन्हें यहाँ तक भी पता है कि इससे पहले मुश्तबा का बाप अली खामेनी एक बहुत ही रहमदिल और सॉफ्ट इंसान था। लेकिन ये जो नया सुप्रीम लीडर मुश्तबा खामेनी है, ये अपने बाप के बिल्कुल अगेंस्ट हैं और मुश्तबा खामेनी शुरू से ही ईरान की फोर्स में लड़ते रहे हैं और ईरान की पूरी फौज इन्हीं को अपना असल लीडर मानती है। और कई साल के बाद अब ईरान में एक ऐसा सुप्रीम लीडर आया है जो स्कॉलर होने के साथ साथ एक वॉरियर सुप्रीम लीडर है। लेकिन सवाल यह है कि जब इसको यहाँ पे कोई जानता ही नहीं था तो फिर किस तरह वो यहाँ तक पहुँचा। आज से ऑलमोस्ट 50 साल पहले जब ईरान में एक करप्ट बादशाह रजा शाह का राज था और most prosperous countries of the world. इसी करप्ट बादशाह की हुकूमत को गिराने के लिए एक और लीडर सामने आया जिसका नाम था आयतुल्लाह खामेनी। जब आयतुल्लाह खामेनी की ताकत इतनी बढ़ गई तो उसकी ताकत से डर कर ईरान का बादशाह हमेशा के लिए ईरान छोड़कर भाग गया और फिर खामेनी ईरान का सुप्रीम लीडर बना। जब खामेनी सुप्रीम लीडर बना तो वहाँ की आवाम और बाकी दूसरे ममालिक की आवाम भी उसे पसंद नहीं करती थी, क्योंकि वो दूसरों की तरह अमेरिका के नीचे नहीं लगता था, बल्कि उसको धमकियां दिया करता था, जिसकी वजह से वहाँ के लोग और हुकूमतें भी उसको पसंद नहीं करती थी। इसीलिए शुरू से अमेरिका, इजराइल और बाकी सारी हुकूमतें भी आयतुल्लाह खामेनी से अपनी जान छुड़वाना चाहते थे। तो जैसे ही खामेनी लीडर बने, उसी के साथ साथ इराक में भी, जो कि ईरान के बिल्कुल साथ एक कंट्री है, वहाँ पर भी एक लीडर बना और उस लीडर ने हुकूमतों के कहने पर ईरान पर हमला कर दिया। और इस लीडर का नाम हम बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं, उसका नाम था सद्दाम हुसैन। और इसी तरह मुसलमानों की आपस में जंग शुरू हुई। तो अब जैसे ही जंग शुरू हुई, ईरान के प्रेसिडेंट को एक धमाके में मार दिया गया, जिसके बाद वहाँ का प्रेसिडेंट अली खामेनी बने। तो जब ये जंग में बिजी थे तो उसी वक्त अली खामेनी का बेटा मुश्तबा खामेनी एक आम बच्चों की तरह स्कूल जाया करता था और वो बच्चा शुरू से ही ईरान और इराक की जंग को देख रहा था और उस बच्चे का सारा बचपन एक जंग में ही गुजरा। और जब मुश्तबा की उम्र 17 साल हुई, मुश्तबा भी एक आम सोल्जर की तरह ईरान की फौज में शामिल हो गए और सद्दाम हुसैन के खिलाफ जंग लड़ने लगा। उस वक्त वो एक ईरान के प्रेसिडेंट का बेटा था, लेकिन वो फिर भी एक आम सोल्जर की तरह फ्रंट लाइन में खड़ा होकर दुश्मन से लड़ता था। लेकिन फिर एक दिन अचानक से इन दोनों फौजों ने अपनी फौजों को वापस बुला लिया और जंग खत्म कर दी, जिसके बाद ये 8 साल की जंग खत्म हो गई। लेकिन इस जंग के सिर्फ 1 साल बाद यहाँ के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामेनी इस दुनिया से चले गए। लेकिन अब उनके जाने के बाद वहाँ का सबसे बड़ा मसला ये था कि अब वहाँ पर नया सुप्रीम लीडर कौन होगा। इसीलिए वहाँ के बहुत बड़े 86 स्कॉलर्स ने एक मीटिंग बुलाई और सुप्रीम लीडर के लिए मीटिंग शुरू हुई और वहाँ पर नए सुप्रीम लीडर के लिए वोटिंग करने लगे। और इस वोटिंग में 86 में से 60 बड़े स्कॉलर्स ने अली खामेनी को वोट दिया और इसके बाद अली खामेनी यहाँ के सुप्रीम लीडर बने। अब मुश्तबा खामेनी सिर्फ प्रेसिडेंट का बेटा नहीं बल्कि वहाँ के सुप्रीम लीडर का बेटा था, लेकिन वो फिर
بھی ایک عام انسان کی طرح فوج میں لڑتا رہا، اور اسی طرح ایران کی فوج اور مجتبیٰ خامنہئی کا آپس میں ایک بہت ہی گہرا کنیکشن بن گیا، اور 10 سال فوج میں رہنے کے بعد اب مجتبیٰ ایک اسکالر بننے کی بھی تیاری کرنے لگا، اور اس طرح وہ وہاں کے بڑے بڑے اسکالرز کا اسٹوڈنٹ بھی بنا۔ اب جب وہ یہاں پر اسکالر بن رہا تھا تو عراق کے صدام حسین اور امریکہ کی دشمنی بھی سٹارٹ ہو چکی تھی۔ We're in the early stages of military operations to disarm Iraq. اور صدام حسین بھی بالکل بدل چکا تھا، اور وہ بھی اب امریکہ کو دھمکیاں دیا کرتا تھا، تو اب امریکہ صدام حسین کو بھی اب اس کے تخت سے ہٹانا چاہتا تھا۔ Hussein and his sons must leave Iraq within 48 hours. تو اس کو ہٹانے کے لیے امریکہ اور اسرائیل مل کر اس پر الزام لگانے لگے کہ وہ عراق میں ایٹم بم بنانا چاہتا ہے، Who will be the first to achieve nuclear weapons is لیکن وہ یہ بات بار بار کہتا رہا کہ اس کا ایٹم بم بنانے کا کوئی ارادہ نہیں ہے، لیکن امریکہ نے اس کی نہیں مانی اور اپنی پوری طاقت کے ساتھ اس پر حملہ کر دیا، اور جب عراق میں تباہی مچا دی تو وہاں کے سارے لوگوں نے دیکھا کہ عراق میں تو کوئی ایٹم بم تھا ہی نہیں، لیکن اسرائیل اور امریکہ پھر بھی نہیں رکے اور عراق کے ساتھ ساتھ ایران پر بھی الزام لگانے لگے کہ وہ بھی ایٹم بم بنا رہا ہے، who will be the first to achieve nuclear weapons. جس کے بعد وہاں کے سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنہئی نے اعلان کیا کہ ایران کبھی بھی ایٹم بم نہیں بنائے گا، هم نداریم به سلاح اتمی بلکہ انہوں نے ایٹم بم بنانے کو حرام قرار دیا۔ ممنوع حرام. لیکن وہاں کے سارے اسکالرز اس بات سے خوش نہیں تھے، بلکہ کچھ اسکالر تو چاہتے تھے کہ ایٹم بم بنایا جائے، جن میں ان کا اپنا بیٹا مجتبیٰ خامنہئی بھی شامل تھا، لیکن اس بات کا ایران سے باہر کسی کو بھی نہیں پتا تھا، بلکہ مجتبیٰ خامنہئی کو تو بہت کم لوگوں نے دیکھا۔ مجتبیٰ سپریم لیڈر کا بیٹا ہونے کے باوجود بھی پوری دنیا کی نظر سے غائب تھا، لیکن آج سے 20 سال پہلے ایک سیکرٹ آرگنائزیشن وکی لیکس میں کچھ ڈاکومنٹس ریلیز ہوئے جن میں یہ لکھا تھا کہ مجتبیٰ خامنہئی میڈیا میں تو کسی کو نہیں دکھتا، لیکن اصل میں مجتبیٰ خامنہئی ایران کے سب سے طاقتور لوگوں میں سے ایک ہے، جسے ایران کی فوج ایک بہت ہی کیپیبل لیڈر مانتی ہے، اور ان ڈاکومنٹس میں یہاں تک بھی لکھا تھا کہ ہو سکتا ہے کہ آگے جا کر مجتبیٰ خامنہئی ایران کا سپریم لیڈر بنے، سید مجتبی حسینی خامنہئی، کیونکہ اس کے پاس ابھی بھی ایران کی فوج کا بہت بڑا انفلوئنس ہے۔ اور ان ڈاکومنٹس میں یہ بھی لکھا تھا کہ مجتبیٰ خامنہئی کا ایٹم بم سے ایک بہت ہی گہرا تعلق ہے، اور پھر یہیں سے امریکہ اور اسرائیل مجتبیٰ خامنہئی کے ایک سٹیپ کو غور سے مانیٹر کرنے لگے، لیکن یہ سب کرنے کے بعد بھی مجتبیٰ خامنہئی ان سب سے دور رہا، اور پچھلے کئی سالوں سے مجتبیٰ خامنہئی کی ان تصویروں کے علاوہ اور کوئی بھی تصویر موجود نہیں ہے، لیکن امریکہ نے پھر بھی مجتبیٰ خامنہئی پہ ایک بہت ہی سخت سیکشن لگائے، کیونکہ انہیں پتا تھا کہ مجتبیٰ خامنہئی کی ایران کی فورس اور انٹیلیجنس پر بہت بڑا کنٹرول ہے، اور آج سے کچھ سال پہلے اسرائیل یہ بات کہنے لگا کہ وہ اب ایران پر حملہ کر کے رہے گا، جس کے بعد وہ امریکہ کو اس بات پر کنفیس کرنے لگا کہ وہ بھی ایران پر حملہ کرے، جس کے بعد ایران کے انٹیلیجنس چیف نے کہا کہ ہمیں پتا ہے کہ ہمارے سپریم لیڈر کا ایٹم بم بنانے کے خلاف ایک فتویٰ ہے، لیکن اگر امریکہ اور اسرائیل ہمارے لیے سارے راستے بند کرتے رہے تو پھر ہم بھی چپ نہیں رہیں گے، ایران رو مجبور میکنن که اور ہمیں اس روکے ہوئے ایٹم بم کے پروگرام کو دوبارہ شروع کرنا پڑے گا۔ تو آخر سپریم لیڈر کے ایڈوائزر علی لاریجانی نے یہ اعلان کیا کہ اگر امریکہ نے ہم پر حملہ کیا خودتون داره تو ہمارے پاس بھی پھر کوئی آپشن نہیں بچے گا اور ہم بھی پھر اپنا نیوکلیئر پروگرام شروع کریں گے، لیکن امریکہ اور اسرائیل نے ایران کی بات نہیں مانی اور ایران پر حملہ کر دیا، Struck at the heart of Iran's nuclear enrichment. اور اس حملے کے پہلے ہی دن مجتبیٰ خامنہئی نے اپنے باپ اور سپریم لیڈر علی خامنہئی کو کھو دیا، اور is dead. علی حسینی خامنہئی، اور اس حملے میں صرف مجتبیٰ خامنہئی کے والد شہید نہیں ہوئے بلکہ مجتبیٰ کی ماں اور ان کی بیوی بھی شہید ہو گئے، اور ان حملوں میں ان کا بیٹا بھی شہید ہو گیا، مطلب کچھ ہی دنوں میں مجتبیٰ خامنہئی کی 3 جنریشنز کو شہید کر دیا گیا۔ تو اب جب ایران کا کوئی بھی سپریم لیڈر نہیں تھا تو کہا جاتا ہے کہ وہاں کے لوگ ایک ہی شخص کی طرف دیکھ رہے تھے جو اس جنگ کے دوران کھڑا ہو اور وہاں کے لوگوں کو ان کے حملوں سے بچا سکے۔ تو اب جب لوگ وہاں پر مجتبیٰ خامنہئی
को सुप्रीम लीडर बनाने लगे थे, उसी वक्त इसराइल ने भी ये ऐलान किया कि अब ईरान का जो भी सुप्रीम लीडर बनेगा हम उसे भी पहले की तरह मार देंगे। लेकिन अब मुश्तबा अपनी फैमिली को खोने के बाद इन सब को छोड़ने वाला नहीं था, तो अब वहाँ के सुप्रीम लीडर को चुनने के लिए बहुत सारे स्कॉलर्स एक बार फिर मीटिंग करने लगे। लेकिन यहाँ पर अमेरिका का प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप इस बात से बिल्कुल भी खुश नहीं था और वो मुश्तबा खामिनाई को धमकियां देने लगा। लेकिन उसके इतना सब कुछ करने के बावजूद भी वहाँ के स्कॉलर्स ने किसी और को नहीं बल्कि अली खामिनाई के बेटे मुश्तबा खामिनाई को ईरान का नया सुप्रीम लीडर बनाया। सब्सक्राइब।